बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज 14 अगस्त है, यौम आज़ादी है आज के दिन। और खुर्रम मुश्ताक साहब ने ट्विटर पे अपनी वॉल पे बहुत खूबसूरत अल्फाज में लिखा है, मेरी तरफ से यहां के तमाम लोगों को वो एक चीज जो है ही नहीं मुबारक हो। मेरी तरफ से यहां के तमाम लोगों को वो एक चीज जो है ही नहीं मुबारक हो। तो ये हमारे यहाँ की सिचुएशन है। जो मंसूर अली शाह साहब ने किया है, मैं उसकी बात थोड़ा आगे जाकर करूंगा, लेकिन सबसे पहले ये वीडियो देखिए। ये इस्लामाबाद की वीडियो है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेट्रो ट्रैक के साथ इस्लामाबाद की सड़क, इस्लामाबाद का खूबसूरत सब्जा और एक लिंक करती हुई सड़क पर मौजूद लोगों का हुजूम, और एक शहरी जिसके दोनों हाथ दो पुलिस एहलकारों और काली वर्दी वालों के हाथ में, दोनों पांव पुलिस एहलकारों और काली वर्दी वालों के हाथ में, उसे डंडा डोली करके वो उठा के ले जा रहे हैं। लोग वापस अपनी बाइक्स मोड़ रहे हैं कि अब उन्हें जिस तरफ पुलिस शायद नहीं जाने दे रही उस तरफ नहीं जाने देना। और इस शहरी को उठा के ये लेकर आते हैं घसीटते हुए एक पुलिस मोबाइल तक, और वो पुलिस मोबाइल भी ट्रैफिक मुखालिफ रुख पर खड़ी हुई नजर आती है, हल्का सा मूव करती है। उस शहरी को लाकर ये जमीन पर रखते हैं, और मेहरबानी इनकी कि उन्होंने रखा, वरना ये पटक भी सकते थे। फिर उसके बाद ये मोबाइल में उसको उठा के फेंक देते हैं, और हुजूम जो है वो झांकता रह जाता है। और ये उसको फेंकने के बाद वापस हुजूम की तरफ मुड़ते हैं। पूरी आबोताब के साथ पुलिस मोबाइल पर पाकिस्तान का परचम लहरा रहा है और हमें कह रहा है यौम आज़ादी मुबारक। ये मनाजिर मैंने कराची में भी देखे, मैंने आपको पहले भी बताया। ये मनाजिर हमने सिंध के मुख्तलिफ शहरों में, पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में बार बार देखे हैं। और ये मनाजिर जो है वो हमें आज़ादी की याद दिलाते हैं। बहुत ही शर्मनाक होते हैं ये मनाजिर, लेकिन हमारे यहाँ ये मनाजिर नजर आते हैं। पाकिस्तान का लहराता हुआ परचम पुलिस मोबाइल के ऊपर, और उसके बाद एक शहरी के तकरीबन कपड़ों से बेलिबास हो जाने तक के खौफ के मनाजिर, क्योंकि उसकी शलवार खिंच रही है, कपड़े खिंच रहे हैं, जमीन पर उसको घसीटा जा रहा है और उठा के डंडा डोली करके पुलिस मोबाइल में फेंका जा रहा है। लोग मुबैना तौर पर अपने एहतिजाज के लिए, अपने हक के लिए बाहर आए, और ये उनके साथ किया गया है, ये बार बार किया गया है। एक दूसरा, हमारे साथ एक फ्रॉड हो रहा है। आप ये जो देख रहे हैं ना व्हाट्सएप मैसेज का स्क्रीनशॉट, ये मेरे पास आया। नंबर है 3102202485। और इस मैसेज को अब अगर आप देखें तो इसमें लिखा हुआ क्या है कि इस यौम आज़ादी पर, इंडिपेंडेंस डे की सेलिब्रेशंस के तहत शहबाज शरीफ की तरफ से तमाम पाकिस्तानियों के लिए 13,000 रुपए। अच्छा, फिर क्या है? ये यौम आज़ादी की जो सेलिब्रेशंस है उनका हिस्सा है। एज पार्ट of this year's Independence Day celebration, Prime Minister Shehbaz Sharif has approved rupees 13,000 for all Independence Day, for this Independence Day, for all Pakistanis to celebrate this Independence Day. ये लिखा हुआ है। फिर लिखा हुआ है how to get it now. Go to click the link below and you will immediately receive rupees 13,000 from the government of Pakistan. आपने टैप किया आपके बैंक की एप्लीकेशन पर, आपकी माइक्रो फाइनेंस जो एप्लीकेशन है जिसमें सादा पे, नया पे, उसके बाद इजी पैसा, जायज कैश वगैरह वगैरह जो भी आपके पास है उसका सफाया शूं करके हो जाएगा, और ये सब का सब ले जाएगा और आपको कहेगा यौम आज़ादी मुबारक। ये फ्रॉड एक अरसे से हमारे यहाँ लोगों के साथ हो रहे हैं। क्या किया इस हुकूमत ने, क्या किया इन लोगों ने इसको रोकने के लिए? व्हाट्सएप पे हो रहे हैं, एसएमएस पे हो रहे हैं, फोन करके हो रहे हैं। और उसके अलावा जब आप कोई पार्सल मंगवाते तो आपके घरों तक ये पहुंचते हैं, आपको एक मैसेज उससे पहले भेजते हैं, आपका पार्सल है, आप कहते हैं हाँ है, तो फिर कहते हैं अच्छा ये वाला आपके पास भेज रहे हैं, जरा भेज दीजिए, क्लिक कर दीजिए, टैप कर दीजिए, बता दीजिए, आ रहे हैं पैसे लेकर, आपकी चीज लेकर। और उसके बाद सफाया। तो सिस्टम में मौजूद लोग जो ये जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, वो आपको लूटने के लिए
باقاعدہ طور پر نوکریوں کی جگہ پر تیار بیٹھے ہوئے ہیں. اتنا ظالمانہ نظام ہے اور حکومتیں کیا کر رہی ہیں؟ ککھ نہیں، کچھ نہیں، انڈا صفر شونے. میرے آپ کے تحفظ کے لیے ہماری حکومتیں کچھ بھی نہیں کر رہی ہیں. آخری چیز میں نے آپ سے کہا تھا، منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بننے سے جن کو روکا گیا، انہوں نے ڈان اخبار میں کالم لکھا ہے، اور کالم لکھ کر منصور علی شاہ صاحب نے کچھ باتیں کی ہیں اس نظام کے بارے میں. کالم میں جو سب سے مضبوط چیزیں یا سب سے زیادہ اپیل والی چیزیں مجھے لگتی ہیں وہ کیا ہیں؟ منصور علی شاہ صاحب لکھتے ہیں، ہم نے نوآبادیات کو شکست نہیں دی، صرف اس کا پتہ تبدیل کیا. وہ کہتے ہیں کہ 1947 میں برطانوی حکمران تو چلے گئے مگر نوآبادیاتی نظام فکر اور حکمرانی کا انداز باقی رہا. ڈان اخبار میں اس کالم میں وہ لکھتے ہیں، فوج اور سول بیوروکریسی کو برطانوی دور میں بہت مضبوط بنایا گیا تھا جبکہ سیاسی ادارے ابھی کمزور تھے. نتیجتاً طاقت کا پرانا ڈھانچہ نئے مقامی کرداروں کے ساتھ جاری رہا. پھر وہ عدلیہ کی بات کرتے ہیں کیونکہ خود عدلیہ کا حصہ رہے. وہ کہتے ہیں کہ آئین کے محافظ سے آئین شکنی کے تصدیق کنندہ تک کا سفر عدلیہ نے طے کیا ہے. کیسے؟ جب فوج نے اقتدار سنبھالا، بلکہ جب فوج نے اقتدار سنبھالا تو عدالتوں نے بارہا نظریہ ضرورت کے ذریعے غیر آئینی اقتدار کو قانونی جواز دیا، غاصبوں کو حلف دلایا اور قانون شکنی کو قانون کا لباس پہنایا. میں نے آپ سے بار بار کہا کہ ہمارے نظام میں جس کو طاقت کا استعمال کرنا ہے، غلط کرنا ہے، اس نے غلط کیا، اس نے طاقت کا استعمال کرتے ہوئے ظلم کیا. لیکن جس کو اس کو روکنے کا کام کرنا تھا اپنے عہدے کی طاقت کے ساتھ، اپنے منصب کے ساتھ، انہوں نے کہا ٹھیک ہے آ گئے تو آ جائے، آؤ بیٹھو، کرو جو کرنا ہے کرو. تو ہماری عدالتوں نے یہ کیا، بار بار کیا. پھر وہ کہتے ہیں کہ ججوں کے جھکنے کی وجوہات کیا ہیں؟ خوف. آپ نے دیکھا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے بتایا تھا کہ ہمیں ڈرایا جاتا ہے، ہیراس کیا جاتا ہے، ہمارے گھروں میں کیمرے لگائے گئے ہیں، لوگ ان کو دھمکیاں ملی ہیں. مراعات اور آرام، ابھی دیکھا ہے آپ نے ججز کی تنخواہیں 30 32 لاکھ روپے تنخواہیں، مراعات، باقی تمام چیزیں. تو جو کہا جا رہا ہے بیٹھ جاؤ اور چلنے دو. ہائی کورٹ کے ججز کی تنخواہیں، تمام چیزیں کس طرح سے بڑھائی گئی ہیں. میرے ٹک ٹاک پر جا کر بھی آپ طارق متین جرنلسٹ اس پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اکیلے کھڑے ہونے کا خوف، یہ بھی آپ کو پتا چلتا ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ان تینوں کے مقابلے میں اصل چیز ہے کردار، اور آج ہمارے ہاں وہ نظر نہیں آتا. پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آزادی عدالت یا پارلیمنٹ سے نہیں، کلاس روم سے شروع ہوگی. اور جج صاحب کہتے ہیں کہ اگر ہمیں ایسے جج، ایسے وکیل اور شہری چاہیے جو طاقت کے سامنے نہیں کہہ سکیں تو ان کی تربیت جج بننے کے بعد نہیں، تب تک تو وہ بگاڑ کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں، نظام کی تمام خامیاں ان کے اندر سرایت کر چکی ہوتی ہیں. تو جج بننے کے بعد تربیت نہیں بلکہ طالب علمی کے زمانے سے شروع کرنا ہوگی. اسی لیے فلسفی، ہسٹری اور لٹریچر کو وہ اہم ترین قرار دیتے ہیں. اور پھر ایک بہت خوبصورت سلسلہ منصور علی شاہ صاحب بناتے ہیں، کہتے ہیں کہ بااصول طالب علم ایماندار وکیل بنے گا، ایماندار وکیل بے خوف بار لیڈر بنے گا، جو بے خوف بار لیڈر ہوگا وہ ایسا جج بنے گا جو نہیں کہہ سکے گا طاقتوروں کو. اور منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ استعفیٰ دے گئے. لیکن منصور علی شاہ صاحب سے بھی شکایت، ہمارے ہاں منصور علی شاہ صاحب نے کئی جگہوں پر جہاں ان کو اپنا کردار ادا کرتے ہوئے آئین پاکستان کے تحت کچھ فیصلے ہونے دینا تھے وہ ہو گئے، اور منصور علی شاہ صاحب نے اس کو نہیں روکا، نہیں کہا اس وقت منصور علی شاہ صاحب نے. پھر 2 صوبوں میں الیکشن کا معاملہ تھا، پورے ملک میں الیکشن کا معاملہ تھا. تو ہم نے کچھ جگہوں پر منصور علی شاہ صاحب کو بھی دیکھا کہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے جانے دو. اور منصور علی شاہ صاحب پر بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے کہا کہ انہیں اس وقت وہ کردار ادا کرنا چاہیے تھا جو آج لکھ رہے ہیں وہ. ایسے ہی آپ دیکھیے کہ منصور علی شاہ صاحب جو ہیں، جب لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کو لایا جا رہا تھا تو وہاں پر پینل بنے گا ججز کا، 3 ججز کا، ان میں سے انتخاب ہوگا چیف جسٹس کے لیے، اور یہ ہونے دیا گیا. یہ چیزیں اگر روکی جاتی تو آج جو ہو رہا ہے وہ نہ ہوتا. لیکن شاہ صاحب جنہوں نے بالآخر استعفیٰ دے دیا جب ان کا چیف جسٹس بننے کا رستہ روک دیا گیا، اس کے بعد کچھ انتظار کیا، آئینی ترمیم ہوئی، پھر بالآخر وہ اس سسٹم کو چھوڑ کر نکل ہی گئے. لیکن کاش وہ یہ تمام چیزیں پہلے کرتے. شاہ صاحب نے دیر کی. میں اب بھی کہتا ہوں دیر آید درست آید. آپ کی چوٹ، آپ کا طنز بہت بھرپور ہے، اس میں کاٹ بہت زبردست ہے، لیکن
इट इज परहैप्स टू लिटिल टू लेट, ये कहना पड़ेगा। तो ये उनसे नहीं हुआ जो उनको करना चाहिए था। अब जो हम देख रहे हैं और जिसमें हम ये होप करते हैं कि शायद कुछ चीजें हो जाएं, तो वो चीजें अब इस सिस्टम में हो नहीं पा रही हैं और हमें इस सिस्टम पर सिवाय अफसोस करने के और हम कुछ कर नहीं पा रहे, ये हमें नजर आ रहा है। अब भी एक भरपूर आवाज, एक भरपूर सदा बने और जमकर बन जाएं तो शायद कुछ कर पाएं। लेकिन हम कौन सी सदा बने हुए हैं? मुझे अभी भी, जहां मैं बैठकर ये काम कर रहा हूं, रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, बाहर से आ रही है पा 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 पा, तो हम सिर्फ पा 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 कर रहे हैं और उसके अलावा हम कुछ भी नहीं कर रहे बहैसियत काम जो हमें करना चाहिए। हमारे यहां ऐसे डाकिए, ऐसे डिजिटल मालिशिए, ऐसे नाई, तमगा याफ्ता, थपकी याफ्ता, नौकरी याफ्ता, ताकतवरों के तलवे चाटने वाले मौजूद हैं जो कह रहे हैं निजाम यही चलेगा, ये तय हो गया है, ऐसा ही रहेगा, ये यूं करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, ये यूं करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, ये बाहर निकलेंगे तो सिस्टम ये कर देगा, सिस्टम ने तैयारी करके रखी हुई है, इनको ये नहीं करने दिया जाएगा। और ऐसे तमाम लोग जो आपको ऐसे फैसले सुनाते हैं कि इनको तुन दिया जाएगा, इनको हटा दिया जाएगा, इनको इनके मनसब पर नहीं रहने दिया जाएगा, देखना इनके साथ क्या होता है। ऐसे तमाम लोग वही काम कर रहे हैं जो मंसूर अली शाह साहब ने अदालत के लिए कहा कि आईन शिकनी के खिलाफ और कानून शिकनी के खिलाफ जब आपको आवाज बनना चाहिए तो आप आवाज बनने के बजाय आप उसके हक में सहूलतकार बन जाते हैं। तो ये चाटुकार सहूलतकार हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।